अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, घर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़ुबान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? तो जी बस अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोर तो सिर्फ चाहे सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम आमीन। तो बहुत शुक्रिया जी। तो बाकी आपने इतने अच्छे अच्छे कमेंट किए, तो जी बिल्कुल मैंने भी उसकी वीडियो देखी है, लेकिन उसमें मैंने ऐसा कुछ सीन नहीं कि देखा। तो हो सकता है वो और वीडियो, क्योंकि मैंने काफ़ी वीडियो देखी जिसमें कमर भाई आए हुए थे, जिसमें मतलब कि सुबह वाली वीडियो थी। बाद में असलम वीर के घर जाया गया जी, उनकी तबीयत बड़ी ख़राब है, उनकी हार्ट सर्जरी, अल्लाह ताला शिफाए कामला दे, सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। उन्हें चाहिए था कि वो लाहौर जो PIC है ना, इधर आके उनका ट्रीटमेंट करवाते। एक आपको डॉक्टर अच्छे मिलते, एक थोड़ा आपका जो होता है ना इलाज उसमें हो जाता, क्योंकि जो PIC है ना उसमें अब थोड़ा काम फास्ट हो चुका है। अदरवाइज़ तो कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है ना, अगर आप जाएंगे ना तो वो आपको कहेंगे जी रिलैक्स हो जाओ, ਤੁਹਾਨੂੰ हाले कोई ज़रूरत नहीं, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ना पता नहीं किन्ने दुनिया के साल काट सकते हो। या प्राइवेट जाओ तो वो कहेंगे 5 मिनट में तुम लोग का ऑपरेशन है। तो क्योंकि मैंने बताया था ना कि मेरे बहनोई इधर आए तो उनका मतलब कि उन्होंने हमें बताया ही, जब जो उन्होंने कहा कि स्टंट डाल दिए। और भाई मेरा जो था उनको जब लेके गए तो उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, तुसी तो पीर नू आया जे, ਤੁਹਾਨੂੰ हले कोई ज़रूरत नहीं कि बस है कि ਤੁਹਾਨੂੰ मेडिसिन दे देने। मतलब जब फिर तबीयत खराब प्राइवेट गया तो उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, आपको वो मंडे का कह रहे हैं, हम आपको संडे का भी नहीं कहते, आप फ़ौरन जाए। तो जाते ही उन्होंने ऑपरेशन कर दिया। तो बस अल्लाह ताला रहमतों के दरवाजे खोले, वो भी बेचारा समझे खुद ही कमाना खुद ही खाना। अल्लाह ताला जो है इन बीमारियों को दूर रखे, जो जिस भी बीमारी में अल्लाह पाक शिफाए कामला दे, और हमें तमाम इन बीमारियों से अपनी पनाह में रखे। आमीन सुम आमीन। तो मैं तो वही देख रही हूँ, जितनी वीडियो कोई अलीवीर की लग रही है वहाँ भी वही चल रहा है, जिधर भी लग रही है वही वीडियो। भी तो असलम भाई की लग रही है, लेकिन उनके लिए दुआओं की अपील की जा रही है। तो आप भी दुआ करते करें जी, हम भी दुआ करते हैं। उधर भाई बीमार है, उसका भी जिक्र नहीं किया गया। वो जो मैं आसिया और महविश की वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी। तो उधर फिर सुमेरा भी आ गई है। फिर वो कह रही है जी उधर जाना था आपदा के घर। तो फिर हमने कहा कि चलो एक रात उधर रह लेंगे, क्योंकि अभी तो संडे को है ना हकीकत। तो तो जी जब आपके वालिदैन, आपका मुझे जो कमेंट है कि आंटी जान आपका हकीकत, जी मेरी जान बेटे मेरी बात सुने। मैंने आपको उस टाइम की बात बतानी है जब मैं बड़ी हुई और मेरे सामने जो बात हुई। तो जाहिर है जब मेरे वालिद साहब ने मेरा हकीका किया होगा तो मैं भी तो वही 7 दिन के अंदर ही होंगी ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। बाकी जो इसलिए ये बात इधर बैठ के करते हैं या बताते हैं, अगर हमारी वजह से किसी को समझ आ जाए या कोई उस चीज़ को फॉलो कर लेता, क्योंकि हमारा दीन हमारा मज़हब किसी के बाप की विरासत नहीं है, वो हम सब का दीन है। और एक दूसरे की बात को फॉलो करना चाहिए, सुनना चाहिए। जिस तरह अल्लाह ताला ने इन्हें इतना कुछ दिया हुआ, लेकिन जो थी अपनी अनाया फातिमा, उसकी बार कितनी देर बाद हकीका किया गया था, कभी मुर्गे दिखा, कभी कुछ कभी कुछ। ये है जब आपने एक चीज़ करनी है ना तो फिर इस्लाम के तहत करें कि आपको उस चीज़ का अजर व सवाब मिले। ये सारी बात है। बाकी ज़रूरी मतलब एक चीज़ ज़रूरी है, लेकिन जो हमारे मुल्क के हालात चल रहे हैं कि लोगों की रोटी नहीं पूरी हो रही, लोग बेचारे पागल हुए पड़े। यहाँ इतनी बड़ी ज़मीनें रख रख के लोग किस तरह बावले हो जाते हैं। जब चैनल बनते हैं फिर उनकी शौकियाँ नहीं ख़त्म होती, और जब चैनल का मसला या तो फिर वो इतना रोते हैं पिटते हैं, अपनी ऑडियंस को इस तरह ब्लैकमेल कर रहे होते हैं। तो देखिए ना, जिन लोगों के बेचारों के चैनल नहीं है या अक्सरियत है शहरों के लोग हैं जो तो बहुत अमीर तरीन लोग हैं, अल्लाह ताला उन्हें और अमीर बनाए दे। जिनके पास कम है उनको भी नवाजे, क्योंकि अल्लाह पाक फरमाता है कतरे की ज़रूरत है समंदर मांगो, क्योंकि मैं कादर करीम हूँ और देने पे कुदरत रखता हूँ। इसलिए आमीन कहा करें आप भी मैं भी। बाकी जो मुल्क के हालात चल रहे हैं ना, यकीन करें जितना हमारा मुल्क क्राइसिस में जा रहा है ना, तो ये हम आपको इधर बैठ के क्या बताएं। फिर बात वही आ जाती है, कोई किसी की हेल्प करे ना करे तो बात होती है जी ये इधर बैठ के ऐसा। तो बाकी जो एक चलती चलती बात कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला सब पे अपनी रहमतों के दरवाजे खोले और अपनी गैब से वसीले बनाए। और अल्लाह ताला हमारे कमाने वालों की ज़िंदगियों में और उनकी कमाइयों में ढेरों ढेर बरकतें डाले। अल्लाह ताला हमें
کبھی حرام دیکھنا بھی نہ پڑے، رزق حلال اللہ پاک اتنا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ ویڈیو میں بھی اگر ہم دعا کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں اس سے بڑی اور کوئی بات ہی کوئی نہیں، یہ نہیں تنقید کے جی کمنٹ ہے جی آپ کس سائڈ لگے، جی کس سائڈ لگے ہیں، کدی آ کے پوری ویڈیو ویکھو تو تھانوں سمجھ آ جائے کس سائڈ لگے اور ہوئے ہیں۔ ماما دیکھا علی ویر نے ان کو کیسا جواب دیا ہے، ہاں یہ کپڑے نہیں بدل رہے، رضائی نہیں دھو رہے، وہ چٹائی بھی دھل ہاں جی، تو وہ میں نے ویڈیو دیکھی نا جس میں چٹائی دھونے لگی ہے تو آ کے کہہ رہی ہے صاف ستھری آ تو میں نا چٹائی دھون لگی ہاں، تو اس نے فوراً سے علی نے فوراً سے پہلے کہہ دیا جی اے ہسپتالوں آئی ہے نا ہاسپٹلوں آئی ہے تو اس واسطے نا اسی انہوں واش کرتے پے ہاں، تے اللہ دیا بندہ تو سویرے سلاد دے پتے ایویں چک چک کھدی گیا، مٹی والے نہ دھوتے تے نہ کچھ، تو سارے نے دیکھیا ہونا تے ہن چٹائی واسطے تینوں ایڈیاں صفائیاں ستھرائیاں آ گئی ہیں کیونکہ ادھر لوگ ان کی کر رہے ہیں نا خاطر توازہ، تو پھر وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ کپڑے نہیں بدلے، تو آسیہ کو بھی کہا میں نے کہ کہا کپڑے یہ نہیں علی ویر بدلے۔ نے ویسے صحیح جواب دے دیا اپنے سسرال والوں کو۔ تو ادھر ان کے بھی جواب مل رہے ہیں نا کہ ادھر جب وہ نصراللہ ویر صاحب پھر تشریف لے کے آئے ہیں تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جو آپ کی خوشی میں خوش نہیں ہوتے تو وہ دل سے آپ کے ساتھ نہیں رشتے جوڑ رہے ہوتے۔ دیکھیں اب اللہ پاک بہتر جانتا ہے، ہم تو جسٹ ایک ویڈیو کو دیکھ کے بات کرتے ہیں کیونکہ پچھلے دنوں یہ بڑے عجیب و غریب تھا، ہم نے لگا رہی تھی اب چپ کر گئی، اور آپ نے مجھے کمنٹ جو کیا ہے کہ اب وہ کہہ رہی ہے کاکے اور کاکی کے پاس جانا ہے، تو جس طرح ان کے پاس بائک نہیں تھی اور کہہ رہے تھے ہیلمٹ نہیں ہے یہ وہ، تو سنورا باجی نے جو بات شاید بتائی کہ انہوں نے کوئی بندہ جا رہا تھا شاید گدھا گاڑی والا تھا یا کیا تھا، تو اس نے ہیلمٹ خود بھی کی ہوئی تھی اور شاید اپنے گدھے کو بھی کروائی ہوئی تھی، تو کہہ رہی ہے میرا کہہ رہی ہے کہ ہاں اچھا میں نے پہلے سمجھا کہ یہ جو گاؤں کے لوگ ہیں نا یہ بکریاں یا گدھے یا ایسے نا سردی میں ان کو بھی جرسیاں پہنا دیتے ہیں، تو میں نے سمجھا کوئی ایسی بات ہے، تو پھر کہہ رہی ہے نہیں ہیلمٹ دی گل ہے کہ جنی بھی انسان نو ਉਹਦੀ ضرورت ਹੁੰਦੀ ہے سیفٹی دی اونی ਉਹਨੂੰ اچھا گدھے کو اتنا سے فنی کام ہے۔ ایک میں ویڈیو دیکھ رہی تھی مجھے اگلا آدمی کہہ رہا تھا جی میں نے اس کو فٹ ہی کروا لیا دماغ کے اپنے سر کے ساتھ بھی میں اتارتا ہی نہیں، واہ بھائی واہ، مطلب یہ یونیک لوگ ایسی چیزیں نکالتے ہیں۔ جب اس دن ہم جا رہے تھے نا تو آگ لگی ہوئی تھی، تو ہم لوگوں نے کہا ایکسیڈنٹ ہوا، تو پاشا نے کہا نہیں جی نہیں، جب یہ لوگ مطلب کہ اپنے قانون کو نہیں دیکھتے فالو نہیں کرتے تو پھر آپ کو پتہ ہے ہر چیز پہ 2000 کا نا ایک چلان ہے، آپ اگر غلط سائڈ آ گئے یا آپ کے پاس کاغذات نہیں ہے پورے یا آپ نے ہیلمٹ نہیں پہنی ہوئی تو اس وجہ سے تو پھر یہ کرتے ہیں کہ مطلب کہ دھمکانے کے لیے یا ان کو تو یہ اپنی بائکوں کو نا بائک کو آگ لگا دیتے، تو کہتے بھلا بندہ سوچے جو ادھر آفیسر کھڑا ہوا ہے تو وہ کیا جب اس نے چلان کر دیا ہے تو اس نے پیسے لینے ہیں تو پھر اپنی چیز کا نقصان کرنے کا کیا فائدہ، چل وہ 10-20 ہزار کی بھی ہوگی تو تو گیا نا اپنی اس سواری سے، تو اپنی چیزیں پوری پاس رکھ لے، کیونکہ آج کل ہمارا بہت ادھر لاہور میں تو بہت زیادہ قانون سخت ہے کہ ذرا مطلب کہ لحاظ نہیں ہے فوراً سے پہلے نا چلان ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی بدتمیزی کرے تو اس پہ کیس بھی ہو جاتا ہے۔ تو چلیں جی یہ تو سنورا باجی کی بات جو سنی میں نے اس پہ میں نے ایک فنی جو بات آپ سے شیئر کی ہے، یہ ہماری ویڈیو کو دیکھا کرے، تھوڑا فن بھی ہونا تو آپ بھی خوش ہوں، ہنسے مذاق کرے، یہ کہ بندہ اتنا سیریس منہ بنا کے ان بیچاروں کو اتنا ٹارگٹ کرے کہ وہ بھی بری بات ہے۔ باقی جو آپ نے کمنٹ کیا ہے کہ وہ ٹارگٹ کر دیا، میں بھی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ جو دوسری سائڈ پہ ویڈیو بناتی ہوں میں اس پہ آپ لوگوں سے کافی باتیں اور ڈسکس کرنی ہے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ادھر ڈسکس کرتے ہیں۔ ابھی میں نے کہا ذرا ہمیرا کو اپنی بیوی کو کور کر لیں کہ وہ ابھی بس وہ یہ ہے کہ اپنا وہ ایک کریٹ کیا جا رہا تھا نا ڈرامہ کہ ابھی جو پچھلے ہیں ان کا نام نہیں لینا، جو اگلے ہیں چلو جی اگلے ہیں پوجے ہو گئے، تو اگر پنجابی میں آپ کو سمجھنا نا میں نے کیا کیا پوجے ہو گئے تو پھر میں آپ کو اس کی نا اردو میں سلیس اردو کر کے بتاؤں گی۔ تو میں دیکھ رہی تھی جہاں باجو اور اماں جی آئی ہوئی ہیں، پھر ان کو جا کے اپنی سبزیاں وغیرہ دکھائیں گی، تو وہاں لوگوں نے کمنٹ کیے ہوئے تھے کہ علی بھائی آپ اماں اور باجو کو اپنے پاس رکھ لیں، وہ بیچاری اکیلی رہتی ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں جی اماں جی کی طبیعت نہ خراب ہوئے تھے، اماں جی بڑی ہمت والی، تو دیکھیں ماشاءاللہ سے انہوں نے دیسی گھی اصل خالص دودھ خالص جس طرح یہ ان کی اپنی گندم یا دنیا کی ہر چیز خالص میں کھائی ہوئی ہے، تو باقی جس صحت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، ایک تحفہ ہے۔ میں نے وہ لوگ اتنے امیر اتنے لوگ دیکھے ہیں جو کہ مطلب چاہے تو وہ کچھ بھی خرید سکتے ہیں لیکن وہ بھی بیمار ہو جاتے ہیں، ان کے بھی ایسے مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، اور بندہ بعض اوقات ہے کہ دنیا کی ہر نعمت ہوتی ہے بندہ کھا نہیں سکتا، اور کچھ غریب دیکھے ہیں جو ہٹے کٹے صحت مند ہوتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی۔ تو وہ پھر ان کے پاس بائک بھی نہیں تھی، تو میں وہی پری کی ماما سے کہہ رہی تھی کہ وہ اب اتنی دور کیسے جائیں گی، کیونکہ وہ جو ہے ان کا گھر تو بہت دور ہے نا، جو اپنا
दिलावर हुसैन भाई साहब है, उनका घर। तो मैंने कहा अब चलो बाजो तो चली जाती है। और इतना वो कह रही है अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने हिम्मत दी है तो मैं अपनी माँ की खिदमत करनी आ। तो जाहिर है ये उनका साथ है। तो बाज़ औक़ात जो एक वक्त में हमें चीज़ें लग रही होती है ना कि ये नहीं सही है, जब उनका घर ख़राब हुआ होगा तो माँ कितना रोई पिटी होगी कि मेरी बेटी का घर ख़राब हो गया। उनका एक घर होता, औलाद होती, तो फिर भी माँ को रख सकती थी। लेकिन वो अब देख लें कि अब सारे अपने अपने घरों में मस्त हैं, तो माँ अपनी मतलब कि बेटी अपनी माँ को लेके बैठी हुई है। तो ये सबसे बड़ी बात है ना, कहते हैं ना ਧੀਆਂ ਦੀ माँ रानी तो बुढ़ापे भर दी पानी। मतलब जो बेटियां होती वो अपनी माओं को चुदरानी बना देती है, रानियों की तरह के किसी ने वो काम कर लिया, किसी ने वो, किसी ने वो। तो फिर जब माँ बूढ़ी हो जाती है, बहुओं का राज होता है, तो फिर दिल करे तो वो बहुएं करवाएं, दिल करे ना करवाएं। लेकिन जी आजकल तो हमारी बच्चियां पढ़ते पढ़ाते ही ना, उनकी शादियों का टाइम हो जाता है। पढ़ के आए, ट्यूशन चले गए, सपारा पढ़ने चले गए, उतनी देर में कोई 12-14 पढ़ियां तो उन्होंने विआह कर दिता, जाओ पुत्र हुण अगों जाके सोहरिਆਂ ਨੂੰ सुख दिओ। है ऐसी बात है ना। बिल्कुल। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना टेक केयर, ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।